बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या बगैर वजू के अल्लाह का जिक्र हराम है? क्या हम बिना वजू के तस्बीह को पकड़ सकते हैं? क्या चलते फिरते और कामों के दरमियान तस्बीह और अल्लाह का जिक्र किया जा सकता है? आइए पहले तो हम अल्लाह के जिक्र और तस्बीह के चंद फजाइल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ सही अहादीस से जानते हैं। जिक्र के मायने याद करना, याद रखना, चर्चा करना, खैर ख्वाही और इज्जत व शरफ के हैं। कुरान करीम में जिक्र इन तमाम मायनों में आया है। अल्लाह अज़्ज़वजल को याद करना, उसे याद रखना, उसका चर्चा करना, उसका नाम लेना जिक्र अल्लाह कहलाता है। जिक्र अल्लाह की तीन किस्में हैं। नंबर एक, जिक्र लसानी के बंदा जुबान से अल्लाह अज़्ज़वजल का जिक्र करे, उसमें तस्बीह, तकदीस, सना, हम्द, मदा, खुतबा, तौबा, इस्तगफार, दुआ वगैरह शामिल हैं। नंबर दो, जिक्र कल्बी के बंदा दिल से अल्लाह का जिक्र करे, उसमें अल्लाह पाक की नेमतों को याद करना, उसकी अजमतों की बिरियाई और उसके दलाइल कुदरत में गौर करना, उलमा इकराम का इस्तंबात मसाइल में गौर व फिक्र करना दाखिल है। नंबर तीन, जिक्र बिल जवारा के बंदा मुख्तलिफ आज़ाए जिस्म से अल्लाह अज़्ज़वजल का जिक्र करे, जैसे कि हज के लिए सफर करना, आंख का खौफे खुदा में रोना, कान का अल्लाह ताला का नाम सुनना। नमाज तीनों किस्म के जिक्र पर मुश्तमिल है। तस्बीह व तकबीर, सना, किरत और जिक्र लिसानी है, और खुशू गुजू, इखलास जिक्र कल्बी, और क़याम रुकू व सुजूद वगैरह जिक्र बिलचवारा है। अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, ए ईमान वालो, अल्लाह को बहुत याद करो। हजरत मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अल्लाह को कौन सा अमल सबसे ज्यादा महबूब है? इरशाद फरमाया, मरते दम तक तुम्हारी जुबान जिक्र अल्लाह से तर रहे। अल्लाह पाक के जिक्र में दिलों का इत्मीनान है। जिक्र इलाही मुंजियात यानी निजात दिलाने वाले आमाल में से है। हर मुसलमान को चाहिए कि हर वक्त अपनी जुबान को अल्लाह पाक के जिक्र से तर रखे। हर जायज काम की इब्तिदा अल्लाह के नाम से करे। हराम और नाजायज काम से कबल बिस्मिल्लाह शरीफ हरगिज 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 नहीं पढ़नी चाहिए। हराम कतई काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना कुफर है। शराब पीते वक्त, जिना करते वक्त या जुआ खेलते वक्त बिस्मिल्लाह कहना कुफर है। याद रखिए, जुबान से जिक्र और दरूद बाइसे अजर सवाब भी है और बाज सूरतों में ममनू भी। मसलन मकतबतुल मदीना की मतबूए बहार शरीयत जिल्द अव्वल सफा नंबर 533 पर है कि गाहक को सौदा दिखाते वक्त ताजिर का इस गर्ज से दुरूद शरीफ पढ़ना या सुभान अल्लाह कहना कि उस चीज की उम्दगी खरीदार पर जाहिर करे नाजायज है। यूं ही किसी बड़े को देखकर इस नीयत से दुरूद शरीफ पढ़ना कि लोगों को उसके आने की खबर हो जाए ताकि उसकी ताजीम को उठें और जगह छोड़ दें, ये नाजायज है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो इंसान गुनाह करता रहता है तो उसके दिल को जंग लग जाता है। इसी तरह जो इंसान अल्लाह का जिक्र और इस्तगफार पढ़ता रहता है तो उसका दिल नरम हो जाता है और नूर से मालामाल हो जाता है। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हर शय को खूबसूरत बनाने के लिए कोई ना कोई शय होती है, इसी तरह दिल को चमकाने के लिए अल्लाह का जिक्र करना बेहतर है। अल्लामा इब्ने क़य्यम का फरमान है कि एक दफा शेख मुझसे फरमाने लगे, कैदी वो नहीं होता जिसको कैद खाने में डाला जाता है, बल्कि कैदी तो वो है जो अल्लाह के जिक्र को छोड़कर बुरे कामों में लग जाए। कैदी वो नहीं जिसको कैद किया जाए, बल्कि कैदी वो है जो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक जिंदगी बसर करना शुरू कर दे। एक दफा का जिक्र है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर मक्का मुकरमा के एक पहाड़ से हुआ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मगरदून आगे निकल गए। सहाबा ने दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के नबी, मगरदून कौन लोग होते हैं? रसूल करीम ने फरमाया कि अल्लाह का कसरत से जिक्र करने वाले लोगों को मगरदून कहा जाता है। रसूल अकरम का फरमान है, जो जिस कौम के लोग जिस जगह पर बैठकर अल्लाह का कसरत से जिक्र करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते उस जिक्र करने वाले के इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं। उन जिक्र करने वालों पर अल्लाह की रहमतें और बरकतों का नज़ूल होता है। अल्लाह पाक ऐसे लोगों का जिक्र अपनी महफिल में करता है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिक्र इलाही करने वाले की मिसाल जिंदा इंसान की है और जिक्र इलाही ना करने वाले की मिसाल मुर्दा इंसान जैसी है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु हदीस मुबारक बयान करते हैं कि अल्लाह का फरमान है, जो मेरा बंदा मुझे
مجھے جس طرح یاد کرتا ہے میں اسی طرح اس کے پاس ہوتا ہوں۔ اگر مجھے کوئی دل میں یاد کرتا ہے تو میں اس کے دل میں ہوتا ہوں۔ اگر مجھے کوئی بندہ مجلس میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اس کا ذکر اپنی مجلس میں کرتا ہوں۔ میرا بندہ جس لحاظ سے میرے پاس آتا ہے میں اس سے دگنا اس کی طرف جاتا ہوں۔ اگر میرا بندہ میری طرف چل کر آئے تو میں بھاگ کر اس کے پاس جاتا ہوں۔ ترمذی شریف میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اگر تمہارا گزر جنت کے باغوں سے ہو تو وہاں سے کچھ کھایا کرو۔ صحابہ نے دریافت کیا، اے اللہ کے نبی جنت کے کون سے باغات ہیں؟ رسول کریم نے فرمایا کہ اللہ کا ذکر کرنے والی مجلسیں جہاں اللہ کا ذکر کثرت سے کیا جاتا ہے۔ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ پاک اپنے اس بندے کے لیے جنت میں درخت لگا دیتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حدیث نبوی اس طرح بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم نے فرمایا، معراج کے موقع پر میری ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری طرف سے اپنی امت کو سلام پیش کرنا اور کہنا کہ جنت کی سرزمین بہت ہی عمدہ ہے، اس کا پانی مزے کا ہے اور بہت ہی اچھا اور میٹھا ہے، مگر وہ صاف چٹیل اور اس کے پودے ہیں سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ ناظرین گرامی، انسان کو جو برکتیں اور رحمتیں اللہ کا ذکر کرنے سے ہوتی ہیں کسی اور کے ذکر سے حاصل نہیں ہوتی۔ حضرت ابو ہریرہ حدیث نبوی بیان کرتے ہیں کہ جو بندہ ان الفاظ کو 100 بار پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس بندے کے نامہ اعمال میں 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے، 100 نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں جمع کی جاتی ہیں۔ اللہ پاک سارا دن ایسے بندے کو شیطان کے شر سے دور رکھتا ہے۔ اس بندے کا یہ عمل سب سے بڑھ کر ہوتا ہے جب تک وہ اس سے بھی بڑی نیکی نہیں کر لیتا۔ جو انسان 10 دن میں یہ الفاظ سبحان اللہ و بحمدہ 100 بار پڑھے اس کے سب گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ حضرت عبداللہ بن بصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بندہ نبی کریم کی بارگاہ میں پیش ہو کر کہنے لگا، اے اللہ کے رسول، اسلام کے احکامات مجھ پر بہت زیادہ ہو چکے ہیں، اے اللہ کے نبی مجھے کوئی ایسا بہتر عمل بتا دیجئے جس پر میں عمل کرتا رہوں۔ نبی کریم نے فرمایا، اے اللہ کے نیک بندے، تمہیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ کا ذکر کرتا رہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم سے سنا کہ سب سے بہتر ذکر لا الہ الا اللہ اور سب سے بہتر دعا الحمدللہ ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو قوم ذکر الہی میں مشغول رہتی ہے، فرشتے اس قوم کو گھیر کر اللہ کی رحمتوں سے ڈھانپ دیتے ہیں، اس قوم پر بے شمار برکتیں اور رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اللہ پاک اس قوم کا ذکر اپنے فرشتوں سے کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو لوگ اپنی مجلس میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے ذکر کو شامل نہیں کرتے، ایسی مجالس باعث نفرت اور نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں۔ یہ تو اللہ کی مرضی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی مجلسوں کو معاف کرے یا عذاب میں مبتلا کرے۔ پیارے دوستو، اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ ہم وضو کیے بغیر تسبیح کو ہاتھ لگا سکتے ہیں، تسبیح پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، ہم وضو کیے بغیر اللہ تعالیٰ اور نبی کریم کا ذکر بغیر وضو اور تسبیح پڑھ سکتے ہیں۔ اگر وضو کیا جائے یہ تو بہت ہی بہتر ہوگا، اگر نہ بھی وضو کیا جائے تو ہم تسبیح کو بغیر وضو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر خاص کرم ہے کہ ہم بغیر وضو بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی کا ذکر کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک نے بغیر وضو تسبیح کو ہاتھ میں پکڑ کر اپنا ذکر اور اپنے محبوب کا ذکر کرنے کو جائز قرار دیا ہے۔ بغیر وضو کے تسبیح پڑھنا، ذکر و اذکار کرنا، نبی کریم پر درود پڑھنا جائز ہے۔ اگر باوضو ہو کر پڑھا جائے تو اس کا ثواب زیادہ ملتا ہے۔ باوضو ہو کر تسبیح پڑھنا بہتر ہے، مگر یہ شرط نہیں ہے کہ ہم وضو کے بغیر تسبیح نہیں پڑھ سکتے۔ اگر کسی شخص پر غسل واجب ہو چکا ہے یا بے وضو ہو تو ایسی حالت میں بھی ذکر کیا جا سکتا ہے، اس میں شرعن کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ جنابت کی حالت میں قرآن کریم کی تلاوت نہیں کی جا سکتی، خواہ وہ زبانی ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم کو باجماعت نمازیں پڑھنے اور زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔